अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं उस्मान हैदर और आप देख रहे हैं जी डेली न्यूज़ एनालिसिस। नादरीन कराम, आज की जो बड़ी स्टोरी है हमारे पास, सबसे पहले जो बड़ी स्टोरी है वो है जी चैम्पियन ट्रॉफ़ी के हवाले से। बालाहार चैम्पियन ट्रॉफ़ी के हवाले से जो फाइनल न्यूज़ है वो हमारे सामने आ गई है। और चैम्पियन ट्रॉफ़ी के बारे में जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था, यूँ लग रहा है कि पाकिस्तान उससे थोड़ा-सा पीछे हट रहा है। पाकिस्तान पहले दिन से ही कह रहा था कि वो हाइब्रिड मॉडल की तरफ नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन अब पाकिस्तान जो है वो अपने ही कहे हुए अल्फ़ाज़ को जो है उनको वापस ले रहा है और वो हाइब्रिड मॉडल की तरफ जा रहा है। और हाइब्रिड मॉडल के तहत जो चैम्पियन ट्रॉफ़ी है उसके जो मैचेज़ हैं, हिंदुस्तान के जो मैचेज़ हैं वो दुबई में होने जा रहे हैं। और पाकिस्तान जो है, अगर हिंदुस्तान सेमीफाइनल में पहुंचता है या फाइनल में पहुंचता है तो वो अपने मैचेज जो है वो अपने होम ग्राउंड में नहीं खेलेगा। वो हिंदुस्तान के साथ सेमीफाइनल या फाइनल में अगर पहुंचती हैं दोनों ममालिक, तो पाकिस्तान जो है वो मैचेस दुबई में खेलेगा। ये नाज़रीन इकराम, मैं नहीं कह रहा, ये हिंदुस्तान का मीडिया जो है उसने रिपोर्ट किया है कि जो हालिया दिनों में आईसीसी की मीटिंग हुई है उसमें ये अहम तरीन फ़ैसले जो है वो लिए गए हैं। लेकिन पाकिस्तान की जानब से कुछ शराइत जो है वो रखी गई हैं। एक तो एनुअल जो आईसीसी की जानब से रेवेन्यू दी जाता है तमाम क्रिकेट बोर्ड्स को, उसमें पाकिस्तान में बढ़ोतरी का मुतालबा रखा है। और दूसरा, पाकिस्तान की जानब से ये मुतालबा सामने रखा गया है कि आइंदा हिंदुस्तान में भी इवेंट्स होते हैं तो पाकिस्तान भी हाइब्रिड मॉडल के तहत जो है वो हिंदुस्तान नहीं जाएगा, और हिंदुस्तान में होने वाले जो इवेंट्स हैं वो पाकिस्तान के लिए आईसीसी जो है वो हाइब्रिड मॉडल अपनाएगा। और दूसरी अहम तरीन तजवीज़ जो है चैम्पियन ट्रॉफी के हवाले से पाकिस्तान की तरफ से ये रखी गई है कि सेमीफाइनल और फाइनल में अगर हिंदुस्तान जो है वो पहुंचता है तो तब सेमीफाइनल और फाइनल जो है वो दुबई में होगा। अदरवाइज़ अगर हिंदुस्तान सेमीफाइनल में नहीं पहुंचता तो या फाइनल में नहीं पहुंचता तो दोनों जो मैचेस हैं ये पाकिस्तान में होंगे। लेकिन अगर वो सेमीफाइनल में पहुंच जाता है, फाइनल में नहीं पहुंच पाता, तो सेमीफाइनल दुबई में होगा और फाइनल जो है वो पाकिस्तान में होगा। और इस हवाले से जो हतमी फैसला है वो अगले 1-2 दिन तक आ जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन कराम, आते हैं अब पॉलिटिक्स की तरफ। बात ये है कि जो कुछ भी इस्लामाबाद में हुआ, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। इसमें ये चीज़ रियासत को ज़हन में रखनी चाहिए थी, उनके ऊपर फायरिंग करने से पहले, गोलियों की बौछार करने से पहले, कि वो लोग पुरअमन हैं। उन्होंने वहाँ पे किसी किस्म की कोई तोड़-फोड़ नहीं की। उन्होंने वहाँ पे आगे जो स्ट्रेटजिक, सिंबॉलिक अहम इमारतें हैं रियासत की, पाकिस्तान की पार्लियामेंट थी, सुप्रीम कोर्ट थी और जो दीगर अहम इमारतें थी, उन्होंने वहाँ पे जाने का कोई इरादा नहीं किया था। वो लोग पुरअमन तरीके से जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाह रहे थे। पहले तो आपने उनके लिए रुकावटें जो है वो बिछा दी पूरे मुल्क में। आपने तमाम रोड्स को बंद कर दिया, मोटरवेज़ को बंद कर दिया। पंजाब में इवन कि आपने इतना ज़्यादा फस्तायत दिखाई कि लोग जो है वो घरों से ना निकल सके, और जो लोग निकले उनको भी आपने जो है वो दबोच लिया। मतलब कि ये कोई जंग तो नहीं होने जा रही थी फाइनल कॉल की, ये तो एक पुरअमन एहतजाज होने जा रहा था। पुरअमन तरीके से लोग जो है वो अपने हक के लिए बाहर निकले थे कि हम पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते हैं कि भाई देखें, हम आपको ये कह रहे हैं कि भाई देखें, आपने हमारा मैंडेट छीना है, तो आप काइंडली हमारा जो मैंडेट है उसको आप वापस कर दें। 8 फरवरी को जो मैंडेट आपने हमसे छीना है, आप उस मैंडेट को वापस कर दें। पुरअमन तरीके से हम आपको ये कह रहे हैं। देखें, 8 फरवरी को भी पुरअमन तरीके से पाकिस्तानियों ने इनकलाबी तौर पर जो है वो वोटिंग जो प्रोसेस है उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया और इनकलाबी तरीके से उन्होंने अपना फैसला भी सुनाया। तो फिर सारी दुनिया ने देखा कि रात की जो है वो तरीक़ियों में जो अवामी फ़ैसला था उसको हमारे जो मुक़्तदर हैं, हमारे जो ताकतवर लोग हैं, उन्होंने उसको मानने से इनकार किया। देखिए, अवाम जब फ़ैसला करती है ना कि हमने जनाब हम इस बंदे को अपना जो है वो लीडर बनाना चाहते हैं, इस बंदे को हम अपना वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहते हैं। तो अगर आपके मुल्क में डेमोक्रेसी है, आइन है, अगर आप आइन को मानते हैं, डेमोक्रेसी को मानते हैं,
تو پھر آپ کس طرح سے عوام کا یہ حق چھین سکتے ہیں؟ لیکن اگر آپ ڈیموکریٹک نہیں ہیں، آپ یہاں پہ کوئی اور سسٹم جو ہے اس کو لاگو کیے ہوئے ہیں، تو پھر یہ ڈکلیئر کر دیں نا، پھر آپ ڈکلیئر کر دیں، پھر آپ جو ہر 5 سال بعد جو الیکشن کا ڈونگ رچایا جاتا ہے، اتنا زیادہ پیسہ بھی عوام کا الیکشن کے پروسیس کے اوپر جو ہے وہ لگایا جاتا ہے، پھر الیکشن کمیشن ایک ادارہ بنایا رکھا ہوا ہے، جو لوگ چلا رہے ہیں الیکشن کمیشن کو، ظاہر ہے ان کی بھی کافی زیادہ جو ہے وہ سیلریز ہیں، ان کو الاؤنسز جو دیے جاتے ہیں یا ان کو جو دیگر مراد دی جاتی ہیں، تو اس کے اوپر آپ پیسہ ضائع کیوں کرتے ہیں؟ تو وہ لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ یار پرامن طریقے سے ہم نے ووٹ جس کو دیا اس کو آپ نے ہمارا ایم پی یا ایم این اے نہیں بنایا، آپ نے کسی اور کو بنا دیا ہے، تو آپ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ ایک تو یہ وہ کہہ رہے تھے مظاہرین، دوسرا وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یار جو عدلیہ کے اوپر آپ نے وار کیا، یہ مہذب ملکوں میں ایسا کیا ہوتا ہے؟ مطلب کیسے ممکن ہے کہ ایک جو جج ہے اگر وہ وزیر اعظم کے انڈر ہے، تو پھر اس حکومت کے خلاف کیا وہ جج جو ہے وہ فیصلہ دے سکے گا انڈیپینڈنٹلی؟ یہ تو ہر ان پڑھ سے بھی آپ پوچھ لیں تو وہ بھی کہے گا کہ نو، وہ فیصلہ نہیں دے سکتا۔ تو جو 26ویں ترمیم آپ لوگ لے کر آئے ہیں، وہ 26ویں ترمیم نے پاکستان میں جو عدلیہ ہے اس کا گلا تقریباً گھونٹ دیا ہے، اس کی جو آزادی ہے وہ کمپرومائز ہوئی ہے۔ تو ان کا یہ مطالبہ تھا لوگوں کا جو اسلام آباد میں پہنچے تھے کہ بھائی جو 26ویں ترمیم ہے وہ آپ واپس لو، اور تیسرا جو ان کا اہم ترین مطالبہ تھا وہ آف کورس جو بے گناہ اسیران ہیں، جو بے گناہ قیدی جیل میں ہیں، جن میں سب سے جو آئیکنک قیدی ہے عمران خان صاحب، قیدی نمبر 804 ہے، جس کے اوپر 200 سے زائد مقدمات جو ہے وہ بنائے گئے ہیں، ایک مقدمے میں اس کی ضمانت ہوتی ہے، پھر کسی نئے مقدمے میں اس کی گرفتاری ڈال دی جاتی ہے، تو یہ سلسلہ جو ہے وہ تب تک جاری رہتا ہے جب تک وہ سرنڈر نہیں کرتا، کمپرومائز نہیں کرتا۔ تو اب اس کے علاوہ بھی کئی کارکنان ہیں، چلے کچھ لوگوں کے اوپر تو چلے مانتے ہیں جی کچھ کیسز ہیں، جینن کیسز ہیں، چلیں ان کے اوپر تو آپ ٹرائل کریں، لیکن جو لوگ صرف احتجاج کے لیے باہر نکلے ان کے اوپر ان کو آپ نے پکڑا، اور ریسنٹلی جو ابھی نیوز سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو جنہوں نے اس پروٹیسٹ میں حصہ لیا، جو ابھی ہوا ہے ڈی چوک میں، جن کا تعلق موسٹلی پنجاب سے ہے، ظاہر ہے خیبر پختونخوا میں تو پی ٹی کی حکومت ہے تو وہاں تو کوئی اس طرح کا سین نہیں ہے، تو پنجاب میں جو ہے اس صورتحال جو ہے وہ مختلف ہے۔ تو اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ راولپنڈی سے کافی زیادہ تعداد میں پی ٹی کے کارکنان جنہوں نے ڈی چوک احتجاج میں پارٹیسپیٹ کیا ان کو پکڑا گیا ہے، اور ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات جو ہے وہ ڈالے گئے ہیں، اور ان کا ریمانڈ بھی لیا گیا ہے۔ تو پرامن احتجاج کرنے پہ بھی آپ یہاں پہ دہشت گردی کا جو ہے وہ ڈال دیتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہے ناظرین اکرام یہ سمجھ سے بالا تر ہیں۔ پرامن طریقے سے لوگ یہ 3 چیزیں ڈیمانڈ کرنے کے لیے آئے تھے، وہ کوئی انہوں نے آ کے کوئی یہ نہیں کہا تھا کہ ہمیں وزیر اعظم بنا دیجیے، انہوں نے کہا ہمارا مینڈیٹ واپس کر دیں، 26ویں یعنی ترمیم کو آپ بحال کریں، اور تیسرا انہوں نے یہ کہا کہ بھائی بے گناہ قیدی کو رہا کریں۔ تو اول تو آپ نے پورے ملک کو جام کر دیا، پنجاب تو نہیں نکل سکا، ظاہر ہے پنجاب میں رکاوٹ اتنی زیادہ کھڑی کر دی گئی تھی، لیکن پختونخوا چونکہ وہاں پہ پی ٹی کی حکومت تھی تو وہ بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلے تھے، اس کو ہم کبھی بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت ملک میں، اور یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اس سے اداروں اور عوام کے درمیان جو غم و غصے کی لہر ہے وہ اتنی حد تک بڑھ چکی کہ آپ سوشل میڈیا پہ چیک کریں کہ لوگ کس کس طرح کے کمنٹ کر رہے ہیں، کس کس طرح کی پوسٹنگ کر رہے ہیں اپنے اداروں کے حوالے سے۔